रात की ठीक 12 बजे थे। दिसंबर की यखबस्ता हवा सुनसान सड़कों पर चीखती हुई गुजर रही थी। आसमान पर काले बादल ऐसे मंडला रहे थे जैसे किसी अंधी ताकत ने पूरे शहर को अपनी गिरफ्त में ले लिया हो। शहर के पुराने बस अड्डे पर सिर्फ एक जर्द बल्ब जल रहा था जो बार बार झपक रहा था। वहां खड़ी आखिरी बस के शीशे धुंध से भरे हुए थे। बस के ऊपर जंग आलूद बोर्ड पर लिखा था, रात की आखिरी सर्विस, काला पुल। काला पुल एक वीरान गांव था जहां बरसों पहले एक खौफनाक हादसा पेश आया था। उस हादसे के बाद वो रास्ता बंद कर दिया गया था। मगर अजीब बात ये थी कि हर साल दिसंबर की इसी तारीख को एक बस रात 12 बजे अड्डे पर आती और फिर गायब हो जाती। अहमद एक नौजवान सहाफी था। वो पुरस्रार वाकयात की खोज लगाने में मशहूर था। उसने कई बार इस भूतिया बस के बारे में सुना था मगर कभी यकीन नहीं किया। आज वो सच जानने आया था। अड्डे पर मौजूद बूढ़ा चौकीदार उसे बार बार मना कर रहा था। बेटा, इस बस में जो जाता है वापस नहीं आता। अहमद हंस दिया। छाछा, ये 21वीं सदी है। भूत प्रेत सिर्फ कहानियां होती हैं। चौकीदार के चेहरे पर खौफ फैल गया। काश तुम सही होते। बस का दरवाजा खुद ब खुद चरचराती आवाज के साथ खुला। अंदर मुकम्मल खामोशी थी। ड्राइवर ने सियाह कोट और पुरानी टोपी पहन रखी थी। उसका चेहरा आईने में भी साफ नजर नहीं आ रहा था। चलना है तो बैठ जाओ। उसकी आवाज अजीब खुरदुरी थी। अहमद अंदर चढ़ गया। बस में सिर्फ 5 मुसाफिर बैठे थे। एक औरत सफेद साड़ी में खिड़की के पास बैठी मुसलसल बाहर देख रही थी। एक छोटा लड़का अपनी गोद में टूटा हुआ खिलौना पकड़े बैठा था। एक मोटा आदमी बार बार अपनी घड़ी देख रहा था। आखिरी सीट पर एक नौजवान लड़की बैठी थी जिसकी आंखों में अजीब खौफ था। अहमद ने मोबाइल निकाला मगर सिग्नल गायब थे। बस आहिस्ता आहिस्ता चल पड़ी। चंद मिनट बाद शहर की रोशनियां पीछे रह गईं। अब सिर्फ अंधेरा था, ऐसा अंधेरा जो निगल लेने को तैयार हो। अचानक अहमद को एहसास हुआ कि बस के अंदर गैर मामूली ठंड बढ़ रही है। उसने शीशे पर हाथ रखा, बर्फ जैसा सर्द। फिर उसने एक अजीब चीज देखी। सामने वाली सीट पर बैठा लड़का आहिस्ता आहिस्ता सर घुमा रहा था। उसकी गर्दन मुकम्मल तौर पर उल्टी सिमट मुड़ गई। अहमद का सांस रुक गया। लड़की की आंखें सफेद थीं। आप पहली बार आए हैं। उसकी आवाज किसी कुएं की गहराई से आती महसूस हुई। अहमद ने खुद को संभाला। तुम्हारा नाम क्या है? लड़का मुस्कुराया। मैं मर चुका हूं। अचानक बस जोर से हिचकोला खाकर रुकी। ड्राइवर चीखा, कोई अपनी सीट से नहीं उठेगा। बाहर घना जंगल था। दरख्तों के दरमियान धुंध तैर रही थी। फिर बस के दरवाजे पर दस्तक हुई। ठक ठक ठक। सब मुसाफिर खामोश हो गए। दस्तक दोबारा हुई, इस बार ज्यादा जोर से। ड्राइवर ने कांपती आवाज में कहा, वो आ गए। अहमद ने खिड़की से बाहर झांका और उसका खून जम गया। बाहर सड़क पर दर्जनों लोग खड़े थे। उनके जिस्म बुरी तरह जले हुए थे, आंखें गायब, चेहरे पिघले हुए। वो सब बस को घूर रहे थे। सफेद साड़ी वाली औरत रोने लगी, ये हमें लेने आए हैं। अचानक तमाम जले हुए लोग एक साथ बस की तरफ दौड़ पड़े। धड़ाम! किसी ने शीशे पर जोर से हाथ मारा, फिर दूसरा, फिर तीसरा। पूरे शीशे खून आलूद हाथों से भर गए। अहमद चीख उठा, ये क्या है? पिछली सीट पर बैठी लड़की धीरे से बोली, ये वो लोग हैं जो इस हादसे में मरे थे। कौन सा हादसा? लड़की की आंखों से आंसू बहने लगे। 20 साल पहले यही बस खाई में गिर गई थी। सब जलकर मर गए थे। अहमद के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। मगर तुम लोग तो जिंदा हो। लड़की ने खौफनाक मुस्कुराहट के साथ कहा, नहीं, हम भी मर चुके हैं। बस के अंदर अचानक तमाम लाइट्स बुझ गईं। सिर्फ बाहर बिजली चमक रही थी। चमक की रोशनी में अहमद ने देखा, तमाम मुसाफिरों के चेहरे बदले हुए थे, जले हुए, खौफनाक।
ان کی آنکھوں سے خون بہہ رہا تھا۔ احمد کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ یہ خواب ہے، یہ خواب ہے۔ اچانک ڈرائیور اپنی سیٹ سے کھڑا ہوا۔ اس نے آہستہ آہستہ ٹوپی اتاری۔ اس کا آدھا چہرہ مکمل جلا ہوا تھا، گوشت لٹک رہا تھا۔ ہم سب اسی رات مرے تھے۔ احمد پیچھے ہٹ گیا۔ نہیں نہیں! ڈرائیور کی آنکھیں سرخ ہو گئیں۔ اور اب تم بھی ہمارے ساتھ رہو گے۔ بس دوبارہ چل پڑی، مگر اب سڑک غائب تھی۔ بس ہوا میں چل رہی تھی۔ نیچے گہری کھائی تھی جہاں آگ جل رہی تھی۔ انسانی چیخیں ہر طرف گونج رہی تھیں۔ احمد نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، مگر وہ بند تھا۔ تمام مردہ مسافر آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھنے لگے۔ لڑکا ہنس رہا تھا۔ ہمیں ایک نئے مسافر کی ضرورت تھی۔ احمد نے جیب سے چھوٹا قرآن نکالا جو اس کی ماں ہمیشہ سفر میں رکھنے کو کہتی تھی۔ وہ کانپتی آواز میں آیت الکرسی پڑھنے لگا۔ اچانک بس کے اندر زوردار چیخ گونجی۔ تمام روحیں پیچھے ہٹ گئیں۔ ڈرائیور غصے سے چلایا۔ پڑھنا بند کرو! احمد اونچی آواز میں تلاوت کرتا رہا۔ بس بری طرح ہلنے لگی، شیشے ٹوٹنے لگے، باہر موجود جلی ہوئی روحیں چیخنے لگیں۔ پھر ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ بس بے قابو ہو کر نیچے کھائی کی طرف گرنے لگی۔ تمام روحیں دردناک چیخیں مار رہی تھیں۔ احمد نے آنکھیں بند کر لیں اور پھر خاموشی۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو صبح ہو چکی تھی۔ وہ سڑک کنارے پڑا تھا۔ اس کے کپڑے خون اور مٹی سے بھرے ہوئے تھے۔ سامنے پولیس کھڑی تھی۔ ایک افسر حیرت سے بولا، یہ زندہ کیسے بچ گیا؟ احمد نے کانپتے ہوئے پوچھا، بس کہاں ہے؟ افسر خاموش ہو گیا، پھر آہستہ سے بولا، کون سی بس؟ یہاں تو 20 سال پہلے ایک حادثہ ہوا تھا، اس کے بعد کبھی کوئی بس نہیں چلی۔ احمد کے ہاتھ کانپنے لگے۔ نہیں، میں کل رات اسی بس میں تھا۔ پولیس والے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ تم شاید صدمے میں ہو۔ احمد نے زمین پر نظر ڈالی۔ وہاں کیچڑ میں ایک پرانا زنگالود ٹکٹ پڑا تھا، رات کی آخری سروس، کالا پل۔ اچانک اس کے پیچھے کسی بچے کی ہنسی گونجی۔ وہ فوراً مڑا۔ وہی لڑکا سڑک کنارے کھڑا تھا، اپنی سفید آنکھوں کے ساتھ۔ اس نے آہستہ سے ہاتھ ہلایا۔ ہم پھر ملیں گے۔ اور اگلے ہی لمحے وہ دھند میں غائب ہو گیا۔ اس دن کے بعد احمد کبھی پہلی جیسا نہ رہا۔ اس نے صحافت چھوڑ دی۔ رات ہوتے ہی اسے بس کے بریکوں کی آوازیں سنائی دیتیں۔ کبھی کبھی اس کے موبائل پر ایک نامعلوم نمبر سے کال آتی۔ جب وہ فون اٹھاتا، صرف جلتے ہوئے لوگوں کی چیخیں سنائی دیتیں۔ 1 سال بعد دسمبر کی اسی رات پرانے بس اڈے کے چوکیدار نے پھر وہی بس دیکھی، زرد بلب کے نیچے کھڑی۔ دروازہ آہستہ سے کھلا اور اندر آخری سیٹ پر احمد بیٹھا تھا۔ اس کی آنکھیں مکمل سفید تھیں اور وہ نئے مسافروں کا انتظار کر رہا تھا۔ اور اگلے ہی لمحے وہ دھند میں غائب ہو گیا۔ لیکن سوال آج بھی وہی ہے۔ اگر آج رات 12 بجے آپ کے سامنے وہ ہانٹڈ بس آ کر رک جائے تو کیا آپ اس میں بیٹھنے کی ہمت کریں گے؟ کہانی پسند آئی تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور ایسے ہی مزید خوفناک اور سسپینس سے بھرپور قصوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔